बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना कुरान पाक की ये सूरत पढ़ो। ये सूरत पहाड़ के टुकड़े टुकड़े कर दे, पानी को रोक दे, गुनाहों को मिटा दे, कज़ा नमाजें सब मुआफ़ करवा दे। वो मुबारक सूरत ये है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने उस इंसान से मोहब्बत करते हैं जो रोज़ाना कुरान पाक की ये एक सूरत पढ़ लेता है। उसके वारे न्यारे हो जाते हैं, मखलूक में उसका सिक्का चलता है, लोग उसकी बातों को अहमियत देने लगते हैं। उसके हाँ में लोगों की हाँ और उसकी ना में सब की ना होती है। और ऐसा शख्स इस दुनिया में भी शहंशाहों जैसी ज़िंदगी गुजारता है और आखिरत में भी उसका ठिकाना जन्नत है। ये सूरत चट्टान को रेज़ा रेज़ा कर देती है, पानी को रोक देती है, आग को बुझा देती है और गुनाहों को मिटा देती है, जैसे वो ख़ताकार था ही नहीं। वो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ ये एक अमल कर लेता है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वो कौन सी सूरत है जिसे रोज़ाना पढ़ने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने उस बंदे से खुश हो जाते हैं, और वह कौन सा अमल है कि जिसको करने से इंसान दुनिया और आखिरत में अमीर व कबीर, गनी और दौलत से माला माल हो जाता है। नाज़रीन करम, यूँ तो कुरान पाक में नाजिल की गई हर एक सूरत, बल्कि हर एक आयत, हर एक लफ्ज़, हर एक हर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अज़मत और बुज़ुर्गी का ऐलान कर रहा है। लेकिन एक ऐसी मुबारक सूरत है जो अल्लाह ने ख़ास गरीबों को नवाजने के लिए कुरान पाक में नाजिल फरमाई है। जो भी हर रोज़ इस सूरत को पढ़ने का अपना मामूल बना लेता है तो अल्लाह पाक उसके गुनाह मुआफ़ कर देते हैं और उसकी जितनी भी हायतें हैं पूरी हो जाती हैं। चंद ही दिनों में वो अमीर से अमीर तर हो जाता है। लोग उसके ऊपर बरसती बारिश को देखकर हैरान हो जाते हैं। और इस सूरत मुबारक के बारे में बताने से पहले आपको एक ऐसा अमल बताते हैं जिसकी कुरान में बार बार ताकीद फरमाई गई है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार कुरान में अपने नबी आखिरुज़्ज़मा और आपके सहाबा की औलाद तमाम मोमिनीन को जिस अमल को बार बार करने की ताकीद फरमाई है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। सूरत बकरा में अरशाद रुबानी है, बस तुम मेरा ज़िक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा और मेरा शुक्र करो। और सूरत इब्राहीम में फरमाया, जब तुम्हारे रब ने ऐलान किया कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो यकीनन मेरा अज़ाब बहुत सख्त है। सूरत लुकमान में फरमाया, हमने लुकमान को हिकमत दी कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, और जो शुक्र करता है वो अपने ही फ़ायदे के लिए करता है, और जो कोई नाशुक्री नहीं करता तो बेशक अल्लाह बेनियाज सब खूबियों वाला है। इसी तरह सूरत अन्नाल में फरमाया गया, बस अल्लाह का दिया हुआ हलाल और पाक रिज़्क़ खाओ, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करो, अगर तुम सिर्फ़ इसी की इबादत करते हो। तो सूरत मोमिनून में फरमाया गया, हमने उसे रास्ता दिखाया, खा वो शुक्रगुजार बने या नाशुक्रा बने। नाज़रीन, ये तमाम इस तरह की बहुत सी आयात शुक्रगुजारी की अहमियत और नाशुक्री से बचने की तलकीन करती हैं और हमें याद दिलाती है कि शुक्रगुजारी करना अल्लाह की अता की गई नेमतों की कदर करने का एक बेहतरीन तरीका है, और शुक्र अदा करना ही वो अमल है जिसके सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा अता फरमाता है। इसी हवाले से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक बड़ा ही मशहूर वाक़या है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने रवाना हुए तो रास्ते में एक शख्स से मुलाकात हुई। अल्लाह ने उसको रिज़्क़ की खासी फरावानी अता कर रखी थी, वो दौलत से माला माल था। उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, ऐ रसूल खुदा, मेरे रब से ज़रा मेरे मुतालिक दरियाफ़्त कीजिएगा कि मेरे लिए क्या हुक्म है। मेरे पास इतना रिज़्क़ है कि संभाला नहीं जा सकता। मूसा अलैहिस्सलाम ज़रा आगे रवाना हुए तो एक और शख्स देखा, उसने रेत से जिस्म को ढाँप रखा था। उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मूसा कलीमुल्लाह, मेरे रब से मेरी कैफियत अर्ज़ कीजिएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर पहुँचे और पहले वाले आदमी के मुतालिक दरियाफ़्त किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया कि ए मूसा, उसे कहो हमारी नाशुक्री करे। दूसरे के मुतालिक पूछा तो फरमाया, उससे कहो कि हमारा शुक्रगुजार बन जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वापस होते ही पहले आदमी से कहा कि अल्लाह फरमाते हैं कि तुम मेरी नाशुक्री करो, तुम्हारे रिज़्क़ में कमी वाक़ई हो जाएगी। उसने आंखों में आंसू लिए हुए कहा, ए मूसा, मैं इतना
کچھ دینے والے رب کا ناشکرہ بندہ نہیں بن سکتا۔ آپ آگے چلے گئے اور دوسرے آدمی سے مل کر کہا، اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا شکر ادا کرو، وہ تمہیں اور زیادہ دے گا۔ تو ناظرین، اس نے انتہائی مایوسی سے جواب دیا کہ میں کس بات کا شکر ادا کروں؟ میرے پاس ایسا ہے ہی کیا جس پر میں شکر ادا کروں؟ ابھی اس کی بات مکمل ہی نہیں ہوئی تھی کہ ہوا چلی اور جسم پر سے ریت بھی اڑ گئی اور وہ برہنہ ہو گیا۔ ناظرین، جو شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھتا ہے وہ یہ جانتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی شکر سے بھرپور اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شب روز احسان مندی کی تصویر تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے پیچھے دائیں بائیں متواتر اللہ کی نعمتوں کو برستا دیکھتے تھے تو آپ اللہ کی حمد و ثنا اور تقدیس کرتے، بلکہ اگر آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا بغور مطالعہ کریں اور آپ کے بتائے ہوئے اذکار اور دعاؤں کا جائزہ لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ اب رب تعالیٰ کی حمد و ثنا، تعریف و کبریائی اور شکر گزاری سے بھری ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا، مدح اور دعا سب حمد باری تعالیٰ پر مشتمل ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب نے آپ سے فرمایا، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر کھڑا کرے۔ اس سے نعمتوں کو پائیداری ملتی ہے اور انسان کے حالات سازگار ہو جاتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جس نے بوسیدہ کپڑے پہن رکھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا تیرے پاس مال ہے؟ اس نے کہا، ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو حضور نبی کریم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ تجھے مال دے تو پھر اس کی نعمت اور کرم کا اثر بھی تجھ پر دکھائی دینا چاہیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اللہ عز و جل پسند کرتا ہے کہ وہ اپنی نعمت کا اثر اپنے بندے پر دیکھے۔ یہی وہ مقام ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار کی ثنا کریں گے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جاؤں گا اور جب تک اسے منظور ہوگا وہ مجھے سجدے ہی میں پڑا رہنے دے گا۔ اس کے بعد ارشاد ہوگا، اے محمد اپنا سر اٹھاؤ، تم جو کہو گے اسے سنا جائے گا، جو سوال کرو گے تمہیں دیا جائے گا اور جو سفارش کرو گے تو اسے قبول کیا جائے گا۔ میں اس وقت اللہ تعالیٰ کی ایسی تعریف کروں گا جو اللہ تعالیٰ مجھے سکھائے گا، پھر سفارش کروں گا کہ میرے لیے مخصوص لوگوں کی حد مقرر کی جائے، میں انہیں جنت میں لے جاؤں گا۔ جو حمد و خیرات و برکات کی چابی اور خوشبو کا دروازہ ہے، وہ زیادہ ثواب لینے کا راستہ ہے اور اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ ایسے نعمتوں کو پائیداری ملتی ہے، برکتیں قائم رہتی ہیں اور حالات سازگار ہو جاتے ہیں۔ حمد سے نعمتوں کو دوام ملتا ہے، رزق میں فراوانی ہوتی ہے اور اللہ کی رحمتوں کا پے در پہ نزول ہوتا ہے۔ حمد تمام اعمال کا تاج، وفا کی دلیل اور احسان کی شرط ہے۔ رسول ہدایت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے مقام و مرتبہ اور اپنے خالق و مولا کی عظمت کو سب لوگوں سے زیادہ جاننے والے تھے۔ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ آپ کے جسم مبارک کا ہر وضو رب تعالیٰ کے شکر گزاری میں مصروف رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شکر گزار زبان ذکر الہی میں مشغول، روح آسمانوں اور زمین میں اللہ کی تسبیح کرنے والی اور اعضاء اپنے رب کی رضا میں مصروف عمل رہتے تھے۔ لہٰذا آپ سب لوگوں سے بڑھ کر اپنے رب کے شکر گزار اور اپنے مولا کی سب سے زیادہ حمد کرنے والے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی دن اپنے رب کا دل سے بھی شکریہ ادا کیا، جس سے دل آپ کو کامل یقین ہو گیا کہ ہر چھوٹی بڑی نئی پرانی اور ظاہر و باطن نعمت صرف اللہ وحدہ لا شریک کی طرف سے ہے، جو بلند شان والا ہے۔ مومن کے نزدیک شکر گزار دل ہونا عبودیت کے ارکان میں سے ہے، کیونکہ وہ یقین رکھتا ہے کہ اسے حاصل کرنے والی ہر نعمت صرف اللہ کی طرف سے ہے۔ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر کوئی شکر کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان رکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان سے بھی اپنے رب کو شکر کیا اور ہمیشہ اپنے رب کی حمد و ثنا میں مصروف رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشی و غمی، سختی و آسانی اور ہر زبان و مکان میں ہمیشہ رب رحمان کی حمد و ثنا کے نغمے گاتے،
کھانا کھاتے اور اپنے رب کی حمد و ثنا کرتے، کوئی مشروب پیتے تو اپنے خالق کا شکر ادا کرتے، کپڑے پہنتے تو عطا کرنے والے کی تعریف بجا لاتے، اور سواری پر سوار ہوتے تو اپنے رب کی نعمت کا اعتراف کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عملی طور پر شکر گزار تھے، بلکہ آپ مشکل ترین اور دردناک حالات میں بھی اپنے رب کی شکر گزاری سے غافل نہیں ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں مروی ہے کہ غزوہ عہد میں آپ کی شکست کی حالت میں زخموں سے چور واپس آئے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کئی صحابہ کرام کو شہید کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نورانی چہرے کو زخمی کر دیا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دانت مبارک شہید کر دیا گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، برابر ہو جاؤ یہاں تک کہ میں اپنے رب کی حمد و ثنا کروں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو شکر کی نہایت لطیف اور پر حکمت معنی سکھائے کہ مصائب پر بھی اللہ کا شکر ادا کیا جائے اور اس کی تعریف کی جائے، کیونکہ یہ یقین و تسلیم کا اعلیٰ درجہ اور رضا کا سب سے اونچا مقام ہے، اور رضا صبر سے عرفہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے معرکہ عہد کا ذکر کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے شکر کا ذکر کیا ہے۔ چنانچہ فرمایا، اور جو کوئی اپنی ایڑیوں پر پھر جائے تو وہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گا، اور اللہ شکر ادا کرنے والوں کو جلد جزا دے گا۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کا شکر اس کی رضا اور مزید نعمتوں کا باعث ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سب حمد کرنے والوں سے پہلے خود اپنی حمد کی ہے، تمام شکر گزاروں سے پہلے اپنی ذات کی قدردانی کی ہے، اور تمام ثنا کرنے والوں سے پہلے اپنی ذات مقدس کی اصلاح کی ہے۔ چنانچہ فرمایا، سب تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ ایک دوسرے مقام پر فرمایا، ساری حمد اللہ ہی کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی اور اس میں کوئی ٹیڑھی نہیں رکھی، اور فرمایا، کہہ دیجئے سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہے جس نے کوئی اولاد نہیں بنائی۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کی نماز میں اتنا لمبا قیام کرتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں مبارک سوج جاتے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اتنی زیادہ مشقت کیوں اٹھاتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی اگلی پچھلی تمام لغزشیں معاف کر دی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو کیا پھر میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بننا پسند نہ کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمل، عبادت اور قرب و اطاعت کے ساتھ اللہ کے شکر کی ترجمانی کی۔ رات کے پچھلے پہر جب کہ لوگ آرام کی نیند سوئے ہوئے ہوتے ہیں، قیام کیا، طویل مناجات اور رکوع و سجود کی کثرت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شوق تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے وعدے، اللہ نے آپ کی اگلی پچھلی تمام خطائیں معاف کر دیں کے پیش نظر عمل کو ترک نہیں کیا، بلکہ اس کی وجہ سے مزید اطاعت اور باکثرت نوافل ادا کر کے خود کو عبودیت کی چوکھٹ پر ڈال دیا، اور اپنی نیند اور آرام کے اوقات میں بھی اللہ مالک الملک کی مناجات اور شکر میں صرف کیے، کیونکہ کرم و احسان کرنے والے کا یہ حق ہے کہ اس کا شکر ادا کیا جائے اور کثرت سے اس کی حمد و ثنا کی جائے۔ وہ اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کی پے در پہ حمد کرتے اور اپنے خالق کی کثرت سے ثنا کرتے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کرتے ہوئے فرمایا کرتے، اے اللہ، حمد تیرے ہی لیے ہے، تو آسمانوں اور زمین کو روشن کرنے والا ہے، تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، تو آسمانوں اور زمین کو کنٹرول کرنے والا ہے، حمد تیرے ہی لیے ہے، تو آسمانوں کا، زمین کا اور جو کچھ اس میں ہے سب کا رب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان میں اللہ کی ربوبیت پر اس کی حمد ہے، کیونکہ وہی خالق، رازق، کائنات میں تصرف اور اس کی تدبیر کرنے والا ہے، جس کی بنیاد پر وہ اس بات کا مستحق ہے کہ بندے اس کا شکر ادا کریں، اور ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام شکر گزاروں میں سر فہرست ہیں۔ اور یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے حاکم و قیوم ہونے کا تقاضا ہے کہ وہ اپنے بندوں کو اصلاح کر کے ان کے معاملات کو جلانے اور ان کی مصلحتوں کا خیال رکھے۔
चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्द व सना एक अजीम फ़ज़ल के बायस थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की हुई किताब कुरान मजीद का आगाज़ भी अल्लाह की हम्द के साथ होता है। अरशाद बारी ताला है, सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र की एक और निहायत खूबसूरत किस्म बयान फरमाई, और वो है बारी ताला की नेमतों का इजहार और उनका तज़किरा। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और अपने रब की नेमतों को बयान करते रहें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा कि जिसने बोसीदा कपड़े पहन रखे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, क्या तेरे पास माल है? उसने कहा, हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला तुझे माल दे तो फिर उसकी नेमत और करम का तुझ पर भी असर भी दिखाई देना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह अज़्ज़ा व जल पसंद करता है कि वह अपनी नेमत का असर अपने बंदे पर देखे। इन हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को शुक्र का यह तरीका सिखाया कि अल्लाह की नेमतों का एतराफ़ किया जाए, उनका इजहार किया जाए और ज़ुबान से इनाम करने वाले की सना की जाए। अरशाद बारी ताला है कि और हमने इस तरह लोगों में से बाज़ को बाज़ के ज़रिए से आजमाइश में डाला था, ताकि वह उन्हें देख कर कहें, क्या हम में से यही लोग हैं जिन पर अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान किया। हाँ, अल्लाह ताला अपने शुक्रगुजार बंदों को उनसे ज़्यादा नहीं जानता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नींद से बेदार होकर आप सबसे पहला जो कलमा अरशाद फरमाते वो अल्लाह की हम्द पर मबनी होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें मारने के बाद दोबारा ज़िंदगी दी और उसकी तरफ उठना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहाल कर देने वाली थकावट के बाद आरामदेह नींद आने पर भी अपने रब की हम्द बयान करते और इस बात पर भी उसकी तारीफ़ व सना करते कि उसने रूह को लौटाया ताकि आप खूबसूरत दिन और उम्मीद व अमल से भरपूर ज़िंदगी का इस्तकबाल करें। नीज़ इस सुबह की नेमत पर भी अपने रब की हम्द करते जिसने पूरी शान और शौकत से कायनात को ढांप लिया और उसकी किरणों ने हर सौ उजाला कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बशारत देते हुए फरमाया, जिसने सुबह के वक्त ये कह लिया, ऐ अल्लाह, मुझे जो भी नेमत हासिल है वो तुझ अकेले ही की तरफ से है, तेरा कोई शरीक नहीं, तो सो तेरी ही हम्द है और तेरा ही शुक्र है, तो उसने अपने इस दिन का शुक्र अदा कर लिया। और जिसने शाम के वक्त इस तरह कह लिया तो उसने अपनी उस रात का शुक्र अदा कर लिया। अल्लाह ताला हर मुसलमान को उसकी नेमतों का शुक्र अदा करने की तौफीक दे और जो कुछ उसने अता किया हर हाल में उस पर खुश रहने की तौफीक अता फरमा दे। मोहतरम नाज़रीन, पूरे का पूरा कुरानुल अज़ीम शाहकार है और उसका एक एक हर्फ बनी हुए इंसान के लिए बेशबहा ख़जाना है। कुरान पाक की हर एक सूरत बेशबहा और कीमती मोती है, हर एक सूरत बेशबहा जेवर की मानद है, जबकि पूरा कुरान इस संदूक की तरह है जिसके अंदर तरह तरह की कीमती जवाहरात और जेवरात भरे हुए हैं। इन कीमती जवाहरात से वही लोग मुस्तफ़ीद होते हैं जो हर रोज़ कुरान शरीफ को खोलते हैं और उसकी तिलावत का शर्फ हासिल करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, कुरान पाक की एक ऐसी सूरत है जिसे रोज़ाना पढ़ने वाला कभी मायूस और कभी नामुराद नहीं होता। दुनिया जान की दौलतें ऐसे इंसान पर आशिक हो जाती हैं जो रोज़ ये सूरत मुबारक पढ़ता है, या ऐसे इंसान का कोई काम रुकावट और बंदिश का शिकार नहीं होता। ऐसे इंसान को कभी माल और दौलत की कमी नहीं होती और जो हर रोज़ नमाज के बाद ये सूरत मुबारक पढ़ता है। और जान लीजिए कि वह अजीम शान सूरत मुबारक सूरतुल फलक है। कितना ही बड़ा और दुश्वार काम हो, कितनी बड़ी रुकावट हो, कितने ही हालात ख़राब हों, कितनी बंदिशें हों जो आपकी ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर चुकी हूँ, अल्लाह की कुदरत से, अल्लाह की अता से और अल्लाह की नेमत से, अल्लाह की रहमत और नवाज़िशों से कभी नाउमीद और मायूस मत होना। रोज़ाना सूरतुल फलक को हर नमाज के बाद सिर्फ 7 मरतबा इस तरीके से पढ़ना कि सबसे पहले नमाज अदा कर लें, उसके बाद एक बार आयतुल कुर्सी पढ़नी है, आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद दरूद पाक पढ़ लें, दरूद पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें या दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। दरूद इब्राहिमी की फजीलत सबसे ज़्यादा है, इसलिए सवाब के तौर पर एक मरतबा मेरे साथ भी दरूद इब्राहिमी पढ़ लें।
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3, 5 या 7 मरतबा दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने तौज़ और तस्मिया यानी औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर कैसा ही बड़ा मकसद हो, कैसी बड़ी हाजत हो, उसकी नियत खलूस दिल से करने के बाद आपने 7 बार सूरत फलक की तिलावत करनी है। सूरत फलक की यह सूरत वो है जो चट्टान को रेज़ा रेज़ा कर दे, पानी को रोक दे, आग को बुझा दे और गुनाहों को मिटा दे, जैसे वो ख़ताकार था ही नहीं। सूरत फलक पढ़ने से गुनाह मुआफ़ होते हैं। तर्जमा, कहो मैं पनाह मांगता हूँ फलक के रब की हर उस चीज़ के शर से जो उसने पैदा किया, और अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए, और गिरा में भौंकने वाली जादूगरनियों के शर से, और हसद करने वाले के शर से जब वह हसद करे। उसके बाद फिर से दरूद पाक उतनी तादाद में पढ़ लेना है जितनी तादाद में अमल से पहले पढ़ा था। ये अमल होने के बाद आप अल्लाह के हजूर अपने दोनों हाथों को बुलंद करके अपने दिल की तमाम हसरतें उसके आगे खोल कर रख दें। बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब से भी ज़्यादा हमारी हाजात को जानता है, लेकिन दुआ करना भी हुक्म है, सुन्नत भी है, अल्लाह की रज़ा भी है। कहते हैं कि अल्लाह दुआ की तौफीक उन्हीं लोगों को बख्शता है जिन्हें वो उनकी मुँह मांगी मुराद अता फरमाना चाहता है, वरना हर किसी को अल्लाह अपने सामने हाथ उठाने की तौफीक भी नहीं देता। लिहाजा निहायत खशू व खज़ू के साथ अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। अल्लाह से दुआ है और इल्तिजा करने का अपना मामूल बना लीजिए, कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। नादरीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें बेहतर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए, और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। नादरीन, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम ज़रूर टाइप करें। अगले वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।